बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। कुछ अहम खबरें हैं। चूंकि खान साहब ने कल 6 सवाल पूछे, गखड़ में खड़े होके पूछे, तो असरात तो उसके थे। और असरात होने के बाद फिर जिस तरह से कल लोग निकले हैं, चाहे वो सियालकोट से आए थे, डार बरादरान लेके आए, जिस तरह से भी क्राउड अपना असर डालने में कामयाब हुआ। अब आपको कुछ राब्तों की, इस्टेब्लिशमेंट की खबरें दूं। पहली खबर सुन लें। पहली खबर यह है कि मुलाकातें हुकूमत से भी हुई हैं और कुछ पैगामात खान साहब से भी हुए हैं। किस तरह से हुए हैं, खान साहब के कौन से बंदे से कौन मिलने आए, ये सबसे बड़ी खबर है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि नवाज शरीफ ने एक जिद सामने रखी हुई है, और नवाज शरीफ की जिद ये है, क्योंकि वापस आने की तो खबरें आ रही हैं। ये मरीम नवाज ने भी कहा और खान साहब को भी पता है। खान साहब इसीलिए कह रहे हैं कि आओ नवाज शरीफ वापस, और मैं तुम हल्के में इलेक्शन लड़के तुम्हें हराऊंगा। नवाज शरीफ की जिद पहले दिन से यह है कि पंजाब हुकूमत गिराई जाए, नून लीग को दी जाए, उसके बाद नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे। वजह क्या है? वजह यह है कि इस्लामाबाद में आप उतर तो आएंगे, लेकिन इस्लामाबाद से नवाज शरीफ वापस लाहौर की तरफ कैसे आएंगे, ये तो पंजाब हुकूमत गिरफ्तार कर लेगी। तो इसलिए कोशिश यह है कि वो लाहौर में उतरना चाहते हैं। और जो मरियम नवाज फरमा रही थी, जी लेवल प्लेइंग फील्ड कहां है, हमारा तो मेन प्लेयर अभी बाहर बैठा हुआ है, हम तो इमरान खान को तब पता चलेगा जब नवाज शरीफ मैदान में उतरेंगे। पहली बात यह है कि नवाज शरीफ को किसी ने रोका नहीं हुआ, उनकी अपनी जमात की हुकूमत है, वापस आए। इसाक डार भी बीमार थे, अल्लाह ताला ने जैसे ही उनको हुदा दिया तो वो सेहतियाब भी हो गए। ऐसे ही नवाज शरीफ साहब भी, अब अल्लाह करे कि वो सेहतियाब हो चुके हों। वो भी अगर पंजाब हुकूमत गिर जाएगी तो तब तक मुकम्मल सेहतियाब हो चुके होंगे। लेकिन अब पंजाब हुकूमत गिरानी कैसे है? क्योंकि रियासत ये कह रही है, रियासत से मुराद एस्टैब्लिशमेंट है। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई DGISI DGISPR की, वो कह रहे हैं हम गैर सियासी हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, और पंजाब हुकूमत कोई मखसूस मदद के बगैर नहीं गिर सकती। और अगर वो गैर सियासी हैं तो वो होने चाहिए, अगर सियासी होंगे तो फिर लोग सवाल उठाएंगे। तो सूरत हाल इस किस्म की है। अब इसमें एक ही तरीकाकार है, और वो ये है कि चौधरी बरादरान को तोड़ लिया जाए, ये चौधरी बरादरान को डराया धमकाया जाए। चौधरी शुजात तो खासकर बयान दे रहे हैं, उन्होंने तो कल भी कहा था कि DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस को गलत रंग नहीं देने चाहिए, वो तो कौमी सलामती के उमूर के ऊपर बात करने के लिए आए थे। बिल्कुल ऐसा ही होगा। लेकिन चौधरी परवेज सिलाई और मोने सिलाई डटे हुए हैं। अंदाजा करें कि आज खान साहब ने गखड़ से चलना है, और गखड़ से उनकी मंजिल गुजरात है, और गुजरात के अंदर चौधरी परवेज इलाही ने इस्तकबाल करना है, उनकी फैमिली ने इस्तकबाल करना है। एक ज़माने में यहाँ पे नवाज शरीफ गए थे, और ये 97 की बात है। उस वक्त पहले इनकी लड़ाई हुई, इख्तलाफात हुए, तो कहा जाता है कि वजीराबाद से आगे नवाज शरीफ की गाड़ी को उन्होंने कंधों पे उठा लिया था। तो गुजरात वाले हमेशा इस चीज़ में मशहूर रहे हैं, जिनके साथ उनका ताल्लुक होता है वो निभाते हैं चौधरी बरादरान के बारे में। तो अब चौधरी बरादरान के इस इस्तकबाल से पहले इस्टेब्लिशमेंट का कार्य खास आया है, और उसकी चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात हुई है। और जारी बात है, मकसद इमरान खान को तोड़ना है, क्योंकि देखें ना, पंजाब के अंदर खान साहब जिस तरह से चल रहे हैं, उसमें यह मानना पड़ेगा अगर हुकूमत ना होती तो इतनी आसानी से ना होता। जैसे पिछले लॉन्ग मार्च के ऊपर पंजाब में हुकूमत नहीं थी तो खान साहब लाहौर नहीं आए थे, वो खैबर पख्तूनख्वा से आए थे। तो अब ये मुलाकात करने वाला कार्य खास कौन है, मैं नाम लूंगा और आपको पता चल जाएगा। ये तो एस्टैब्लिशमेंट का खास बंदा है, और उसका एस्टैब्लिशमेंट से ताल्लुक है, और एस्टैब्लिशमेंट की वजह से, बेशक तहरीक इंसाफ ने उसको इस मनसब पे बिठाया, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट की वजह से बिठाया। वो तहरीक इंसाफ का बंदा नहीं है, वो एस्टैब्लिशमेंट का बंदा। उसका नाम है सादिक संजरानी, चेयरमैन सेनेट। अंदाजा इस बात से कर लें कि इस वक्त इन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिरा दी। सेनेट के अंदर PDM को इस वक्त अक्सरियत है इस लम्हे तक, लेकिन सेनेट के अंदर उन्होंने सादिक संजरानी को नहीं हटाया। जो कहते हैं कि हम इसलिए आए चूंकि सादिक संजरानी किसी और का बंदा है। आपको याद होगा तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट के अंदर थी, और इस वक्त इलेक्शन हुआ, तहरीक अदम एतमाद भी आई, सब कुछ हुआ, हमेशा नाकाम हुई। यूसुफ रजा गिलानी इलेक्शन हार गए सादिक संजरानी के मुकाबले में, अक्सरियत होने के बावजूद हार गए। वजह क्या थी? जिन्होंने जितवाना था जितवा लिया। तो उनका बंदा चौधरी परवेज इलाही के लिए खास पैगाम लेके आया है, और मुलाकात भी हो गई है। अब एक जानिब मुलाकातें हैं, और दूसरी जानिब चौधरी बरादरान को डराया जा रहा है। अब जरा खबर सुन ले चौधरी बरादरान को डराने के हवाले से कि नैब लाहौर ने मोने सिलाही और उनके खानदान के खिलाफ एक बार फिर काम शुरू कर दिया। कैसे? हयात खान प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, उस हवाले से बताया गया है कि मोने सिलाही को मिलने वाली रकम, मुनाफे और उनकी कितनी इन्वेस्टमेंट है, तमाम तफसीलात का रिकॉर्ड तलब कर लिया गया है। यानी मतलब क्या है? और खान साहब ने कल ही कहा था कि हम तो इन मौजूदा हुक्मरानों को सजा दिलवाना चाहते थे, लेकिन जो नैब को कंट्रोल कर रहे थे
انہوں نے سزا نہیں ہونے دی. تو اس کا مطلب ہے کہ نیب کے ڈوریاں کہیں اور سے ہلائی جاتی ہیں, اور اگر نیب اب بھی یہ کر رہا ہے تو دونوں ایک جانب پیغامات ہیں کہ بھائی آ جاؤ, چھوڑو, وزیر اعلیٰ ہم بنا دیتے ہیں, چھوڑ دو. دوسری جانب یہ بھی اگر نہیں کرو گے پھر یہ ہوگا. لیکن چودھری مونس علی یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مستقبل اور ہماری سیاست عمران خان کے ساتھ, اگر عمران خان کے خلاف جائیں گے تو معاملہ حل نہیں ہوگا. ذرا یہ عمران خان اور وہاں سے پیغام رسانی اور بات چیت. دوسری جانب ایک اور بات سن لیجئے, وہ یہ ہے کہ راولپنڈی میں, اب راولپنڈی کا جب آپ مطلب لیتے ہیں تو پھر آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا ہے. راولپنڈی میں ایک نہایت اہم وفاقی وزیر کو آج طلب کیا گیا. ملاقات ہوئی, 1 گھنٹے سے زائد ملاقات ہوئی, اور اس ملاقات کو لے کے ظاہری بات ہے کہ چیزیں ڈسکس ہوئیں. اور پھر آرمی چیف کی تعیناتی کے اوپر جو سوشل میڈیا کے اوپر خبریں ہیں, حکومت بے شک کہتی رہے کہ ہم یہ نہیں چلوا رہے, لیکن ان خبروں کو لیک کروایا گیا. عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ جب آرمی چیف موجود ہو اس سے پہلے اعلان کیا جائے تو اس کو ڈی مورلائز کر دیا جاتا ہے. اس کی ایک مثال ہم ماضی میں اسلم بیگ صاحب کے زمانے میں جنرل آصف نواز جو تھے, وہ کچھ لوگ بتاتے ہیں کہ کچھ 4 مہینے پہلے اعلان کر دیا گیا تھا, تو پھر اسلم بیگ کی بھی اس وقت چونکہ نواز شریف کے ساتھ انبن تھی تو اس وجہ سے تھوڑے سے معاملات ہوئے تھے. اب ایک چیزیں یہ بھی ہو سکتی ہیں, تو وفاقی وزیر کو یعنی حکومت کی بھی پنڈی میں حاضری ہوئی ہے. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں, صرف یہاں پیغامات نہیں پہنچے. دوسرے نمبر کے اوپر ایک اور خبر سن لیجئے, اور خبر یہ ہے کہ چونکہ پنجاب حکومت تحریک انصاف کی ہے, چودھری برادران کی ہے, اور پورے لانگ مارچ کو پروٹیکٹ بھی وہی کر رہے ہیں, پنڈی میں 2 اہم پولیس افسروں کی بھی کسی جگہ طلبی ہوئی. دونوں پولیس افسران نے وہاں پہ حاضری دی ہے. اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ لانگ مارچ کو لے کے, باقی چیزوں کو لے کے تھوڑا سا چیزوں کو کس طرح سے کیا جا رہا ہے. اب یہ ایسا کیوں ہوا ہے؟ خان صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ دھرنا دیں گے, آپ لانگ مارچ کریں گے, آپ اسلام آباد جا کے کریں گے کیا؟ خان صاحب نے کیا جواب دیا؟ خان صاحب نے کہا کہ اس کا فیصلہ اور اس کا اعلان میں پنڈی پہنچ کے کروں گا. یعنی کارڈز عمران خان نے پنڈی پہنچ کے شو کرنے ہیں, اور یہ بات اسد عمر کہہ چکے ہیں, ہم ڈی چوک نہیں جائیں گے, راولپنڈی ہر جگہ پہ جائیں گے, ہر طرف جائیں گے. موبلائزیشن کی بات کر رہے ہوں گے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر کسی کو اندازہ ہے کہ ہر گزرتا دن انٹینسٹی بڑھا رہا ہے, صورتحال کو اور طرح لے کے جا رہا ہے. بے شک میڈیا کے اوپر آپ کو ٹھہراؤ اور بالکل سب شانتی, امن, چین, ایسا ہے کچھ نہیں. ایک گڑبڑ ہے, ایک ہلچل ہے, پریشانی ہے, تذبذب ہے, جو ہمیں نظر آ رہا ہے, جو ہمیں وہاں سے رپورٹ ہو رہا ہے. اس کی وجہ کیا؟ رانا ثناءاللہ ٹی وی پہ بیٹھ کے جو مرضی کہتے رہے. انہوں نے رات کو حامد میر کے شو میں بیٹھ کے کہا جی میں عمران خان کو کیا کروں گا کہ میں عمران خان کو جو ایک بلوچستان کی جیل ہے وہاں پہ بھیجوں گا, اور وہاں پہ بھی انہوں نے بتایا کہ ایک مرچی وارڈ جو ہے اس کے اندر ہم عمران خان کو رکھیں گے. کیا کہا ذرا سنیے, پھر اگلی بات کرتا ہوں. یہ میری اطلاع درست ہے کہ آپ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کریں گے تو ظاہر ہے نہ پنجاب میں رکھ سکیں گے, نہ خیبر پختونخوا میں رکھ سکیں گے, سندھ بھجوانا کافی مشکل ہوگا. تو آپ اسلام آباد میں یا آپ نے کوئی انتظام کر لیا ان کا؟ نہیں, میں اس کو بلوچستان بھیجوں گا. اچھا, بلوچستان جو ہے نا مچھ جیل, وہاں پہ ایک ہے مرچی وارڈ, مچھ جیل کی مرچی وارڈ. لیکن ان کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے. گیلپ کا سروے آیا ہے, اور گیلپ کے سروے کے مطابق ملک کے صرف 15% 15% اونلی کاروباری افراد یہ سمجھتے ہیں کہ ملک صحیح سمت میں جا رہا ہے. یہ بہت کم نمبر ہے. اس کا مطلب ہے ملک کے, اگر ہم اس سٹیٹس کے ڈیٹا کی بنیاد کے اوپر کہیں تو 85% کاروباری لوگ یہ سمجھتے ہیں یا وہ نہیں سمجھتے کہ ملک ٹھیک جا رہا ہے. ہم اس خبر کو اس طرح سے بھی لے سکتے ہیں. یہ اصل میں احوال ہے, باقی آپ جو مرضی کہتے رہیں. تو اس لیے جب آپ گراؤنڈ کے اوپر اپنی سپورٹ ختم ہو جائے, آپ کی زمینی حقائق آپ کے خلاف ہو جائیں, تو پھر آپ کو جس کی مرضی سپورٹ حاصل ہو آپ سروائیو نہیں کر سکتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.